नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एसकेबी रूहानी प्रोग्राम में मैं हूं आपका होस्ट राना ज़फ़र हुसैन। नाज़रीन मोहतरम, आज की वीडियो में हम आपको 15 शुबान की इबादत दुरूद इब्राहिमी के बारे में बताएंगे। ये इल्मी प्रोग्राम नाज़रीन मोहतरम हम सिलसिला खैरुल बशरिया की तरफ से पब्लिश कर रहे हैं, जिसमें हम आपको 15 शुबान की इबादत के बारे में वो हकाइक रोशनास करवाएंगे जो कि आज तक आपने किसी भी साहिब इल्म फर्द या किताब में देखे या सुने ना होंगे। सामीन ग्रामी, हम वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बताते चलें कि सिलसिला खैरुल बशरिया ने 15 शुबान की फजीलत को मद्देनजर रखते हुए 15 शुबान की दुआ का रूहानी प्रोग्राम भी शुरू किया है, जिसमें सिलसिला के तमाम मुत्तकी और साहिब इल्म अफराद तमाम अहले ईमान के लिए खुसूसी दुआ करेंगे। अगर आप भी 15 शुबान की दुआ में अपने लिए दुआ करवाना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में अपना नाम और अपना मसला बयान करते हैं। सिलसिला के बुजुर्ग इंशाल्लाह आपके लिए दुआएं खास भी करेंगे और हर रोज की दुआ में आपका नाम खुसूसी तौर पर लिया जाएगा। याद रखें, 15 शुबान की रात की इबादत का हवाला हदीस व तफसीर से साबित है, इसलिए इस मुकद्दस रात की दुआ में अपना नाम जरूर शामिल करवाएं। हो सकता है कि किसी की आमीन आपकी हाजत की कबूलियत का सबब बन जाए। इसी के साथ अब हम अपने हकीकी मौजू की तरफ बढ़ते हैं और आपको 15 शुबान की इबादत दुरूद इब्राहिमी के बारे में बताते हैं। इसलिए तमाम तर अहले ईमान से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। नाज़रीन किराम, अहले इल्म बयान करते हैं कि जो फर्द 15 शुबान 2022 को 313 बार दुरूद इब्राहिमी पढ़ेगा तो अल्लाह की जात उस फर्द की हर जायज हाजत को सदका मोहम्मद वाले मोहम्मद जरूर पूरा फरमाएंगे। शर्त यह है कि आपकी हाजत दायरा शरीयत में हो और जायज हाजत हो। सामीन मोहतरम, 15 शुबान को दुरूद शरीफ पढ़ना अफजल तरीन इबादत है। ये सुन्नत अंबिया कराम की भी है और अल्लाह तबारक व तआला का तमाम फरिश्तों को हुक्म भी यही है। अहले इल्म बयान करते हैं कि दुरूद इब्राहिमी इबादत भी है, हाजत भी है, दुआ भी है, अल्लाह तबारक व तआला की सना भी है, फरिश्तों की सुन्नत भी है, रसूलों का तरीका भी है, नमाज का सतून भी है, दिलों की राहत और सुकून भी है, औलिया अल्लाह का तरीका भी है, अहले ईमान की मोहब्बत भी है, सदका मोहम्मद वाले मोहम्मद भी है, रोजे महशर में निजात का जरिया भी है, दुनिया में उम्मीद की किरण भी है, दौरा जहालत में इल्म का दरवाजा भी है, आका और मौला से मोहब्बत का सबूत भी है, बेसहारों का सहारा भी है, हर वजीफा का आगाज भी है और इस नफ्सा नफ्सी के दौर में मुश्किलात से निजात का जरिया भी है। सामीन इकराम, दुरूद इब्राहिमी 15 शुबान की अफजल तरीन इबादत है। दुरूद इब्राहिमी की फजीलत के बारे में हम अगर 1 घंटा भी लेक्चर रिकॉर्ड करवाएं तो इंशाअल्लाह दुरूद इब्राहिमी के फजाइल और बरकात बयान करने से हम कासिर रहेंगे। अक्सर लोग सामीन मोहतरम इस जिक्र को मामूली समझकर इग्नोर कर देते हैं। याद रखें, दुरूद इब्राहिमी लामुतनाही बरकात वाला रूहानी अमल है। इसलिए इस मुकद्दस रात की इबादत का तरीका अब हम आपको मुकम्मल वजाहत के साथ फराहम करेंगे। इसलिए तमाम तर अहले ईमान से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। नाज़रीन मोहतरम, 15 शुबान की रात की इबादत करने के लिए साइल ने सबसे पहले हस्बे तफीक सदका की नीयत लाजमी करनी है। नंबर 2, सदका अदा करने के बाद आपने साफ सुथरे कपड़े पहनकर बावजू होकर 2 रकात सलातुल हाजत नफल अदा करने हैं। ये नवाफल भी 15 शुबान की इबादत में ही शुमार किए जाएंगे, जिसको आपने अपनी जायज हाजत को मद्देनजर रखते हुए तन्हाई में अदा करना है। इन नवाफल की पहली रकत में सामीन मोहतरम आपने 21 बार सूरह इखलास का इजाफा करना है और दूसरी रकत में आपने 21 बार सूरह कौसर की तिलावत करनी है। इन नवाफल को तमाम करके आपने जाए नमाज पर बड़े ही अदब के साथ अल्लाह के हुजूर खड़े हो जाना है और इस मुबारका अल्लाह को तसव्वुर करते हुए आंखें बंद कर लेनी है। इस मुकाम पर नाज़रीन किरामी आपने चंद 1 सेकंड वक्फा लाजमी करना है ताकि आपका वजूद और दिल की धड़कन नॉर्मल हो सके। जब आप हालत सुकून में आ जाएं तब आपने दुरूद इब्राहिमी का जिक्र
اسم اللہ کو تصور کرتے ہوئے ہی شروع کرنا ہے۔ اسم اللہ کو تصور کرنا سامعین محترم آپ کی روحانیت میں بے پناہ اضافہ کرے گا۔ اس کی برکت سے آپ کی روح میں ایک روحانی سرور طاری ہوگا۔ اہل علم بیان کرتے ہیں کہ جب فرد اسم اللہ کو تصور کرتے ہوئے درود ابراہیمی کی کثرت کرتا ہے تو تب اس فرد کو در حقیقت اللہ کی بارگاہ میں حاضر کر لیا جاتا ہے، اور اس دوران جب فرد محبت سے آقا کریم پر درود و سلام کا نذرانہ محبت پیش کرتا ہے تو اللہ کی ذات اپنے رحمان اور رحیم ہونے کے صدقہ اس فرد کی ہر جائز حاجت، ضرورت اور مشکل کو صدقہ محمد والے محمد پورا فرما دیتے ہیں، کیونکہ اس عبادت میں آپ دینے والے سے اس کے پیارے محبوب کا صدقہ مانگ رہے ہوتے ہیں، تو اللہ کی ذات بھی اپنے محبوب بندے کے صدقہ اس فرد کی جھولیاں بھر دیتے ہیں، اور پھر اتنا دیتے ہیں کہ مانگنے والے کی 7 نسلوں کو بھی عنایت فرما دیتے ہیں۔ ناظرین گرامی، 15 شعبان کا عمل بے حد متبرک اور جلالی روحانی عمل ہے۔ اس عمل میں آپ نے 313 بار درود ابراہیمی کی تلاوت تمام کر کے اللہ کے حضور ایک لمبا سجدہ حاجت ادا کرنا ہے۔ اس سجدہ حاجت میں آپ اللہ کے حضور جو بھی دعا کریں گے وہ دعا حالت سجدہ سے اٹھنے سے پہلے پوری کر دی جائے گی۔ اس لیے دنیا داری کے تمام معاملات کے ساتھ امت محمدیہ کے لیے بھی دعائے خاص ضرور کی جائے۔ سامعین محترم، 15 شعبان عبادت کی رات ہے۔ جو فرد اس رات کو زیادہ سے زیادہ وقت عبادت میں گزارتا ہے تو اللہ کی نظر کرم اس فرد پر خاص ہو جاتی ہے۔ اس لیے اہل علم بیان کرتے ہیں کہ اس ایک رات کے وسیلہ خیر سے فرد تا حیات ہر قسم کے قرض، مرض، غربت و افلاس، تنگ دستی، رزق کی کمی، کاروباری بندش، رشتہ اور شادی کی بندش، اولاد کی بندش، فوبیا، ہسٹیریا 18، نظر بد، حاسد کی بری نظر، دشمن کے خوف، دشمن کے شر، جادو، سحر و اسیب، ناگہانی آفات اور ہر قسم کی روحانی اور جسمانی بیماری سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ سامعین محترم، 15 شعبان کی رات رحمت الہی جوش میں ہوتی ہے۔ آپ فقط 15 شعبان کی رات کی عبادت محبت اور توجہ سے کریں، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات مبارکہ بھی اپنے بندے پر ضرور توجہ فرمائیں گے۔ سامعین محترم، آج کا روحانی پروگرام ہم یہاں پر تمام کرتے ہیں۔ اس علمی پروگرام میں ہم نے آپ کو 15 شعبان کی رات کی عبادت کے بارے میں مکمل معلومات وضاحت کے ساتھ فراہم کرتے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ علمی کاوش پسند آئے تو ہمارے اس چینل آن لائن استخارہ آن فون کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے آئیکن کو پریس کر دیں اور آل کے آپشن کو بھی لازمی دبا دیں تاکہ حصول علم کے لیے کوئی بھی روحانی پروگرام آپ سے مس نہ ہو سکے۔ ہم ویڈیو کا اختتام اس بات پر کریں گے کہ ایک بار سچے دل سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ اور آپ کی آل مبارکہ پر درود و سلام کا نذرانہ محبت ضرور پیش کیا جائے تاکہ محبت کے اس سفر میں آپ کا نذرانہ عقیدت بھی حضور کی بارگاہ تک پیش ہو سکے۔ ہم اللہ تبارک تعالیٰ کے حضور دعا کریں گے کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد والے محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔